Students, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ मी सैदुल्ला खान मुंदखिल वंस अगेन। बेटा आज हम पहले लेसन का एक्सरसाइज करेंगे, क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और उसके बाद क्या कहते हैं, फिर मज़ीद क्या कहते हैं, फर्दर एक्सरसाइज कल परसों तरसों करेंगे इंशाल्लाह। तो आज हम पढ़ेंगे कम्प्रीहेंशन और वहाँ पे लिखा हुआ है कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ अरब्स बिफोर द स्प्रेड ऑफ इस्लाम। बेटा हम सबक पढ़ने के बाद बखूबी जान चुके हैं कि इस्लाम से पहले या इस्लाम फैलने से पहले अरब के लोगों की हालत कैसी थी या उनकी कंडीशन क्या थी। तो हमें बखूबी पता है, सबक पढ़ने के बाद मज़ीद पता चल चुका है कि इस्लाम से पहले अरब के लोग हर तरह की बुराइयों में जकड़े हुए थे। वो अल्लाह ताला की इबादत नहीं किया करते थे, बल्कि मुख्तलिफ़ किस्म के देवता और देवियों की पूजा किया करते थे। वो शराब पीते थे, जुआ खेलते थे, कानून की कोई रिस्पेक्ट ना थी, किसी भी शख्स की ज़िंदगी और प्रॉपर्टी महफूज ना थी। औरतों के साथ जानवरों जैसा सलूक किया जाता था। छोटी छोटी चीज़ों पर लोग लड़ते झगड़ते थे और ये लड़ाई झगड़े बाद में जाके कबायली जगहों में तब्दील होते थे और इसमें काफ़ी सारे लोग मारे जाते थे। यानी हर तरफ जहालत और ज़िंदगी के हर शोबे में जहालत की हुक्मरानी थी। तो यही जवाब है इसका। और इसको अगर आप अंग्रेज़ी में लिखोगे तो आप बेटा इस तरह लिखोगे कि बिफोर द स्प्रेड ऑफ इस्लाम, क्वेश्चन के आप पहले आखिरी 3 लफ्ज़ लिखकर, बिफोर द स्प्रेड ऑफ इस्लाम the Arabs were indulged in all sorts of evils. The Arabs were indulged in all sorts of evils. They did not worship Almighty Allah but gods and goddesses. They gambled and drank wine. There was no respect for law. Nobody's life and property was safe. Women were treated like animals, and ignorance ruled everywhere and in every sphere of life. तो ये इसका जवाब है। इसके बाद है कि व्हाट डिड पीपल कॉल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकॉज ऑफ हिज हॉनेस्टी एंड ट्रूथफुलनेस। लोग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी ईमानदारी और सच्चाई की वजह से क्या कहा करते थे या क्या पुकारते थे। तो हम बखूबी जानते हैं कि लोग उनको आमीन और सादिक के नाम से पुकारते थे, उनकी ईमानदारी और सच्चाई की वजह से। तो आप इसका जवाब इस तरह लिखोगे कि द पीपल कॉल्ड हिम आमीन एंड सादिक बिकॉज ऑफ हिज ऑनेस्टी एंड ट्रूथफुलनेस। क्वेश्चन नंबर 3 है कि वाई डिड द पीपल ऑफ मक्का बिकेम एनिमीज ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें बखूबी मालूम है, इस बात का इल्म है कि जब पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के लोगों को सिर्फ़ एक अल्लाह की इबादत करने को कहा और बूतों की पूजा छोड़ने को कहा तो लोग उनके दुश्मन बने। तो इसी को आप ट्रांसलेट कर लीजिएगा इंग्लिश में कि द पीपल ऑफ मक्का बिकेम the enemies of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam because when he asked them to worship one and only Allah and to give up worshipping idols, they became his enemies. उसके बाद how did Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam face all the hardships। यानी पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्वेश्चन नंबर 4 है कि how did Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam face all the hardships, कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का कैसे सामना किया। हम सब जानते हैं कि पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सब्र तामुल के साथ, हिम्मत के साथ सामना किया। यही जवाब है। इसी को आप ट्रांसलेट कर लीजिएगा इंग्लिश में कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फेस्ड ऑल द ट्रबल्स विद करेज, ही फेस्ड ऑल द हार्डशिप्स विद करेज एंड डिटर्मिनेशन। उसके बाद ये है कि क्वेश्चन नंबर 5 है व्हाट डिड इस्लाम टीच टू मैनकाइंड। इस्लाम लोगों को क्या सिखाता है। इस्लाम लोगों को भाईचारा सिखाता है, भाईचारे का सबक देता है, लोगों को कहता है कि अच्छे अमाल करो, बुरे अमाल से बचो।
ایک دوسرے کے مددگار ساتھی بنو، ایک دوسرے کے کام آؤ، یہی چیزیں ہیں. تو آپ اس کو ٹرانسلیٹ کر لیجیے گا انگلش میں کہ اسلام ٹاٹ بردرہڈ ٹو دا مین کائنڈ. اس کے بعد ہے کہ وائی واز دا جرنی فرام مکہ ٹو مدینہ واز ویری ڈینجرس. مکہ سے مدینہ کا سفر کیوں اتنا زیادہ خطرناک تھا، کیوں خطرناک تھا؟ تو ہم بخوبی جانتے ہیں کہ مکہ سے مدینہ کا سفر اس لیے خطرناک تھا کیونکہ جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے، یعنی جب کافر ان کو مارنا چاہتے تھے تو انہوں نے وہاں سے مدینہ کی طرف وہ روانہ ہوئے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کے ساتھ تھے، کیونکہ مکہ کے کافر جو تھے ان کو قتل کرنا چاہتے تھے، وہ ان کو ہر طرف ڈھونڈ رہے تھے، تو اس لیے وہ زیادہ پرخطر تھا اور زیادہ لمبا بھی تھا. تو اس کو آپ کیا کہتے ہیں، اس طرح بول سکتے ہو کہ مطلب اس کا آپ جواب اس طرح لکھ سکتے ہو کہ the journey from Makkah to Medina was very long and dangerous because his enemies were looking for him and they wanted to kill him. They wanted to kill Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So therefore it was very dangerous journey for him, for Nabi sallallahu alaihi wasallam. اس کے بعد کیا ہے کہ what was the reaction of Muslims of Medina to see حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ پہنچے تو مدینہ کے لوگوں کا کیا ریئیکشن تھا، یعنی وہ کیسے ریٹ کر رہے تھے. تو یقیناً جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پہ پہنچے مدینہ، تو انہوں نے جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے درمیان پایا یا ان کو دیکھا کہ وہ پہنچ چکے ہیں، تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے، بہت زیادہ خوش ہوئے. تو اسی کو آپ ٹرانسلیٹ کر لیجئے گا کہ when حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم reached Medina, so the Muslims of Medina, they overjoyed to see him. What was the reaction? The Muslims of Medina, when they saw Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam among them, when they overjoyed to see him. Simply, the Muslims of Medina overjoyed to see Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اس کے بعد کیا ہے کہ how were the Muslims of Makkah being treated by the Kafirs. یعنی مکہ کے کافر مکہ کے کافر مسلمانوں کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے تھے، یا مکہ کے مسلمانوں کو کافروں کے ہاتھوں کس طرح کیا کہتے ہیں سلوک مل رہا تھا. تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ بہت ہارش سلوک کر رہے تھے، بہت زیادہ سختی کر رہے تھے ان کے اوپر. جب ان کو پتہ چلا کہ ان لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تو وہ ان کے ساتھ سختی سے پیش آنے لگے. So the Muslims of Mecca were treated harshly by the Kafirs of Mecca. اس کے بعد what changes took place in the lives of Arabs when they embraced Islam. یعنی عرب کے لوگوں کی زندگیوں میں کون سی تبدیلیاں آئیں جب انہوں نے اسلام قبول کیا. ہم سب جانتے ہیں جب لوگوں نے اسلام قبول کیا تو لوگ ایک قانون ماننے والے شہری بنے، انہوں نے قانون کی رسپیکٹ کرنا شروع کر دی اور عورتوں کو اپنے کھوئے ہوئے حقوق ملے. لوگوں نے نمازیں ادا شروع کی، اچھے کام ایک دوسرے کے مددگار ساتھی بنے، اور کوئی چیز نہ چراتا، حتیٰ کہ اگر وہ روڈ کے کنارے بھی پڑی ہوتی تو وہ اس کو اٹھا کر نہیں لے جاتا. لوگ سچے مسلمانوں میں تبدیل ہوئے اور ایک دوسرے کی مددگار ساتھی بنے. تو اسی کو آپ کر لیجئے گا کہ what changes took place in the lives of Arabs when they embraced Islam. تو آپ کہہ سکتے ہو کہ the people they became law abiding citizens, they started respecting law, women got their due rights. اس کے ساتھ they stopped fighting and gambling. They stopped fighting with each other and they stopped gambling and drinking wine. They became law-abiding citizens. They started praying to Allah only.
they were turned into honest, kind and truthful people. Simple. اس کے بعد کیا ہے کہ how does the Holy Quran guide us؟ قرآن پاک ہمیں کس طرح گائیڈ کرتا ہے، یعنی ہماری رہنمائی کس طرح کرتا ہے؟ یقیناً قرآن پاک ہمیں سیدھا راستہ دکھاتا ہے اور ہماری بہتر انداز میں رہنمائی کرتا ہے. تو اسی کو آپ ٹرانسلیٹ کر لیجئے گا کہ the Holy Quran guide us on the right path. It shows us the right path. Thank you so much. کل انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو نیکسٹ اس کے ساتھ ملیں گے. ٹل دین اللہ حافظ. اسٹے ہیلدی اینڈ ہیپی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.